अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने पर जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी गई थी, उस पर इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। इससे पहले भी गुज़श्ता के प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया था कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट के साथ कितनी गलत बयानी की, कितना झूठ बोला, काजी के साथ क्या फ्रॉड हो गया, वो सारा कुछ हम डिस्कस कर चुके हैं। आज इलेक्शन कमीशन किस बात पे या किस चीज पे जो है ना वो बयानियां बना रहे हैं और क्या झूठ बोला, इलेक्शन कमीशन ने क्या गलत बयानी की, उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आम इंतखाबात से जो मुश्किलात है, एक तरफ कहा जा रहा है कि वर्स्ट ऑफ वर्स्ट सिचुएशन है, एक बहुत बड़ी सियासी जमात से इंतखाबी जो निशान है वो ले लिया गया, कागजात नामजदगी बड़ी तादाद में मंजूर किए गए, मुस्तरद किए गए। जो एक सियासी जमात है उनके जो उम्मीदवारान थे या तजवीज़ कुनिंदा तायद कुनिंदा थे, उनको गिरफ्तार किया गया, कागजात मुस्तरद कर दिए गए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फिर हुआ ये कि आज की जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन का किरदार रहा है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का, आज सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी जो है वो अपने ओहदे से सबकदोश हो गए। सबकदोश भी नहीं हुए, मुस्तफी हो गए। और उनका जो स्टांस है वो ये है कि मैं शदीद बीमार हूं और बीमारी की वजह से मैं काम नहीं कर सकता। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मुझे कहा कि अच्छा आप रेस्ट कर ले, प्रॉपर अपना इलाज कर ले। बट बिहाइंड द सीन कुछ और है, उनको हटाया गया। दूसरी जानिब बात करते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने काजी के साथ क्या फ्रॉड किया, इलेक्शन कमीशन क्या झूठ बोलने पे जो सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने जवाब जमा कराया, उसमें सबसे बड़ा जो झूठ हम कह सकेंगे वो है कि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लेवल प्लेइंग फील्ड ना फराहम करने के जो इल्जामात थे वो मुस्तरद कर दिए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात की गई। यहां से बात शुरू की इलेक्शन कमीशन ने। मुलाकात में पीटीआई को बिला तफरीक लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करने की यकीन दहानी करवाई गई थी, जो कि खैर अभी तक नहीं मिली। लेकिन आगे क्या क्या है वो डिस्कस करते। 26 दिसंबर तक तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्क भर में 33 शिकायत दर्ज करवाई गई। तहरीक इंसाफ की शिकायत पर इकदामात हिदायत की तफसीलात भी सुप्रीम कोर्ट को फराहम कर दी गई। तहरीक इंसाफ की शिकायत पर आईजी, चीफ सेक्रेटरी और आरओज ने अमल दरामद रिपोर्ट्स भी जमा करवाए। लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम न करने के इल्जामात को आरओज की रिपोर्ट के तनाजुर में मुस्तरद करते हैं। डेटा के मुताबिक तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली की 843 में से 598 कागजाती नामजदगी मंजूर किए गए। तहरीक इंसाफ के 245 कागजाती नामजदगी मुस्तरद किए गए। सूबाई असम्बलियों के 1777 में से 1398 कागजात जो है वो मंजूर किए गए। सूबाई असम्बली के लिए पीटीआई के 379 कागजात मुस्तरद किए गए। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के 76.18% कागजाती नामजदगी मंजूर किए गए। यानी कि जो कागजात मंजूर किए गए वो इलेक्शन कमीशन उसका क्रेडिट ना ले, क्योंकि एपलेट ट्रिब्यूनल ने वो कागजात मंजूर कर लिए। अब एपलेट ट्रिब्यूनल जो है वो इलेक्शन कमीशन नहीं बनाता। दूसरी बात, वो जो सूबे होते हैं उनकी हाई कोर्ट्स बनाते हैं। दूसरा ये कि इससे पहले ये कह रहे कि आरोज ने हमें सब ओके का कह दिया तो हम मान गए। चीफ सेक्रेटरी को हमने कहा हिदायत दी, तो चीफ सेक्रेटरी तो खुद अपने रिपोर्ट में झूठ बोल रहे हैं। वो तो सुप्रीम कोर्ट को धोखे में रख रहा है। वो को
خواب خرگوش میں ڈالنے کی کوشش کریں. ایک طرف چیف سیکرٹری پنجاب جھوٹ بول رہا ہے، 5 صفحات پر مشتمل جو جواب جمع کرا ہے، دوسری جانب الیکشن کمیشن بھی 5 سے 6 صفحات پر جمع کردہ جواب میں جھوٹ بول رہا ہے. اور قاضی صاحب جو کہتے ہیں کہ میڈیا نہیں دیکھتا، جب میڈیا نہیں دیکھتا تو اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن، چیف سیکرٹریز اگر وہ جب چاہے جیسے چاہے، یا کوئی بھی ادارہ ہو جب چاہے جیسے چاہے جھوٹ بول سکتے ہیں، رپورٹ جمع کرا سکتے ہیں. اور قاضی صاحب بند آنکھوں پہ بغیر کوئی انویسٹیگیٹ کر کے یا کچھ سرچ کر کے کچھ پتہ لگا کے اس کو ایکسپٹ کر لیں گے. سیم دا میٹر ایز کہ لیول پلینگ فیلڈ میں پی ٹی آئی نے کہا ہمیں مشکلات کا سامنا ہے، اور تھا بھی، ہم نے دیکھا بھی. کاغذات سب سے زیادہ ان کی منظور ہوئی، جمع کرائی گئی، لیکن سب سے زیادہ ان کی مسترد ہوئی، منظوری بھی اسی طرح ہوئی. اب منظوری جو ہے وہ اپیلیٹ ٹریبیونل سے ہوئی ہے، وہ الیکشن کمیشن سے یا آر او سے نہیں ہوئی. اپیلیٹ ٹریبیونل جو ہائی کورٹ کے ججز ہوتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ وہ اپیل سن کے، اور جس طرح میں نے اپنے گزشتہ ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ جس حساب سے اسلام آباد کے 3 حلقوں میں آر اوز نے جو 93 کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے تھے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو قائم کردہ اپیلیٹ ٹریبیونل ہے، انہوں نے ایک ہی جھٹکے میں وہ ان میں سے 93 جب مسترد ہوئے، ان میں سے 71 آئے تھے، 71 میں سے کچھ واپس ہو گئے، کچھ رہ گئے، اور 55 اپیلیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک ہی دن ایک ہی آرڈر میں الحاق کر دیے. یہ الیکشن کمیشن کے جو آر اوز تعینات کردہ آر اوز تھے، اس کے کارکردگی کے اوپر سوالیہ نشان تھا. جہاں پہ پورے ملک میں بڑی تعداد میں کاغذات مسترد کی تھی، وہیں پر پورے ملک میں بڑی تعداد میں اپیلیٹ ٹریبیونلز کے جو ججز تھے، انہوں نے منظور بھی کر لی. اب الیکشن کمیشن آ جاتا ہے اور سپریم کورٹ کے ساتھ بھی غلط بیانی کر رہے. اس سے پہلے چیف سیکرٹری نے کی، آج الیکشن کمیشن کر رہے. اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ قاضی صاحب ان رپورٹس پر کیا کہتے ہیں، ان رپورٹس کو دیکھ کر وہ کیا اندازہ لگاتے، کیا وہ اس رپورٹس کو اوکے مانتے ہیں. اگر قاضی صاحب اس چیف سیکرٹری اور الیکشن کمیشن کے رپورٹ کو اوکے مانتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے جو بتایا جا رہا ہے یا جو سوچا جا رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ہیز بین کمپرومائزڈ، تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ عدالت عظمیٰ سے فیصلہ کیا آتا ہے، انصاف پر مبنی فیصلہ، وہ ہم آپ کے ساتھ تب شیئر کریں گے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.